औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो अमल, जो वजीफ़ा आपके साथ शेयर करूंगा, इस वजीफ़े को आपने सिर्फ एक दिन ही पढ़ना है। और ये वजीफ़ा कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत अल कौसर का वजीफ़ा है। और इस अमल को आपने 27 रजब के दिन पढ़ना है। अगर आप चाहें तो ये अमल 27 रजब की रात को भी पढ़ सकते हैं और 27 रजब के दिन को भी पढ़ सकते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, आज के दौर में हर दूसरा बंदा तरह तरह के वसवसों का शिकार है। वो अपने जिस्मानी और मुआशी मसाइल के लिए वसीले ढूंढता फिरता है। दोस्तों, हम अपने दुखों से निजात हासिल करना चाहते हैं और इसके लिए दुनियावी सहारों के मुतलाशी हैं। कुरान मजीद को ताक पर सजाकर हम पीरों फकीरों के आस्थानों में अपनी तकलीफों का इलाज ढूंढते फिरते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को किसी दौर में भी रहनुमाई के बगैर पैदा नहीं किया। जिस दौर में नबूवत का सिलसिला खत्म हुआ, इस दौर में भी अल्लाह ने इंसान की रहनुमाई के लिए कुरान मजीद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मशले राह बनाकर पेश कर दिया, जिसमें नूहे इंसानी के लिए ना सिर्फ रहनुमाई है बल्कि इसके साथ साथ इसकी परेशानियों का इलाज भी है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद फरमाता है कि ए मोहम्मद, कहो ये कुरान ईमान वालों के लिए हिदायत और शिफा है। तो दोस्तों, कुरान से दूरी की वजह से आज बंदा तरह तरह की परेशानियों में मुब्तला हो चुका है। कोई औलाद की वजह से परेशान है, कोई बच्चों और बच्चियों के रिश्ते की वजह से परेशान है, कोई रिज़्क की वजह से परेशान है, तो कोई किसी बीमारी में मुब्तला हो चुका है। दोस्तों, जब हर तरफ से मायूसी का आलम छा जाए तो आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत के दर का दरवाजा जरूर खटखटाना है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक हमारे लिए एक ऐसी किताब बनाकर भेज दी जिसके एक एक हरफ में हमारे लिए रहनुमाई छुपी है। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरत कौसर में भी बहुत से खजाने छुपा कर भेज दिए। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े साहबजादे हजरत कासिम थे, इसके बाद सैयदा ज़ैनब, इसके बाद अब्दुल्ला, इसके बाद उम्मे कलसूम, इसके बाद हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, इसके बाद हजरत रुकिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। जब हजरत कासिम का विसाल हो गया तो औस बिन वाइल ने कहा कि बस पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल खत्म हो गई। तो इस वक्त ये सूरत नाज़िल हुई और फरमाया कि महबूब, तेरा दुश्मन बेनामो निशां होगा, तुम्हारा दीन और रिसालत और नबुव्वत क़यामत तक कायम रहेगी। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर मर मिटने के लिए करोड़ों मुसलमान हैं और जिस काफर ने आपको ताना दिया उसका नामो निशान तक मौजूद नहीं। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वजीफा पढ़ने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि इस वजीफे को, इस अमल को आपने करना किस तरीके से है। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं कि ये वजीफा बिलखसूस रिज़्क के लिए है और इस वजीफे को आपने 27 रजब के दिन पढ़ना है। अगर 27 रजब की रात को पढ़ना चाहें तो उस रात को भी आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। आपने करना ये है कि मुट्ठी भर चावल लेने हैं। अब ये अमल आप चावलों पर भी कर सकते हैं, मुट्ठी भर गंदम पर भी कर सकते हैं, मुट्ठी भर आटे पर भी कर सकते हैं, मुट्ठी भर चनों पर भी कर सकते हैं। और अगर आपके बटुए में पैसे हैं तो आप उन पैसों पर भी ये अमल कर सकते हैं।
آپ نے کرنا یہ ہے کہ جس چیز پر بھی آپ نے عمل کرنا ہے اس چیز کو لے کر آپ نے تنہائی میں بیٹھ جانا ہے، اور سب سے پہلے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 1 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ پڑھیں، 5 مرتبہ پڑھیں یا اس سے زائد پڑھیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 101 مرتبہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے شروع میں ہی آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورۃ الکوثر کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ جب آپ 101 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھ لے تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور جب آپ یہ عمل یہ وظیفہ مکمل طور پر پڑھ لیں تو اگر آپ نے مٹھی بھر چاول اپنے سامنے رکھے ہیں تو ان پر دم کر دیں، یا اس کے علاوہ جو بھی چیز آپ نے اپنے سامنے رکھی ہے، پیسے رکھے ہیں، گندم رکھی ہے، چنے رکھے ہیں، تو اس پر آپ نے دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگر مٹھی بھر چاول، گندم، چنوں پر آپ نے دم کیا ہے تو ان کو آپ گھر کی چھت پر پھینک دیں۔ اگر گھر کی چھت پر نہیں پھینک سکتے تو قبرستان میں پھینک دیں۔ اگر آپ قبرستان میں بھی نہیں پھینک سکتے تو کسی بہتے ہوئے پانی میں پھینک دیں، تاکہ ان چاولوں کو چرند پرند کھائیں اور آپ کے رزق کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگے۔ اور اگر آپ نے پیسوں پر یہ عمل کیا ہے تو آپ نے ان پیسوں کو صدقے کے طور پر کسی کو دے دینا ہے، تاکہ جس بھی ضرورت مند کو آپ وہ پیسے دیں وہ آپ کے لیے دعا کرے۔ تو دوستو، بھائیوں، بہنوں، صرف 1 دن کا عمل ہے۔ اس 1 دن کے عمل سے اللہ رب العزت سارا سال آپ کے رزق کو وسیع کر دیں گے، رزق میں خیر و برکت آ جائے گی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جس چیز میں خیر و برکت آ جائے وہ چیز کبھی بھی ختم نہیں ہوتی۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم دعا مانگو تو خیر و برکت کی دعا مانگو۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے حضور خیر و برکت کی دعا مانگنی ہے، اور دعا بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مانگے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو پورا سال آپ کے گھر سے رزق ختم نہیں ہوگا، کبھی آپ کے گھر میں تنگ دستی نہیں آئے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے جب اگلا رجب کا مہینہ آئے تو اسی طریقے سے اس سال بھی رجب کے مہینے کی 27 تاریخ کو آپ یہ عمل کر لیا کریں۔ رزق میں اضافہ کے لیے بڑا ہی مجرب، بڑا ہی طاقتور عمل ہے۔ ایسے موقع زندگی میں بار بار نہیں ملتے، اللہ رب العزت نے یہ موقع عطا کیا، اس موقع سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل 23 رجب کے دن یا 27 رجب کی رات کو مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔